बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदहु व नुसल्ली व नुसल्लिम अला रसूलिहिल करीम। वीपाक टीवी के नाजरीन अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मौलाना जलालुद्दीन रूमी रहमतुल्लाह अलैह एक बहुत ही प्यारी और ख़ूबसूरत हकायत बयान करते हैं कि ईरान का एक सौदागर तजारत के सिलसिले में हिंदुस्तान आया हुआ था। यहाँ से उसने एक खूबसूरत और मीठी मीठी बातें करने वाला तोता ख़रीदा, जिसकी अदाएं बड़ी दिलपसंद और आवाज़ बड़ी प्यारी थी। वो ताजर उसे अपने मुल्क में ले गया। वो बातें करके न सिर्फ ताजर को खुश करता था, बल्कि हर आम और ख़ास का दिल अपने नगमों से खुश रखता था। एक दफ़ा वही सौदागर तजारत की गर्ज से दोबारा हिंदुस्तान जाने लगा और रवानगी से कबल अपने अहले खाना और ग़ुलामों से पूछा कि वो उनके लिए हिंदुस्तान से क्या क्या लाए। हर एक ने अपनी पसंद बताई। तोते से कहा, तुम भी बताओ तुम्हारी क्या फरमाइश है। तोते ने कहा, मेरी सिर्फ ये दरख्वास्त है कि दौरान सफ़र जब तुम फलां दरिया के पार हो जाओगे, तुम्हें वहाँ एक पुरफज़ा जजीरा नज़र आएगा। वहाँ मेरे हम जिन्स तोतों को सलाम पहुँचा कर कहना कि तुम्हारी कौम का फलां तोता मेरी कैद में है और तुम्हारी मुलाकात को जी तरस गया है। तुम आज़ादी के साथ बागों और सब्ज़ाज़ारों में मज़े कर रहे हो। तुम्हें अपने गरीबुल वतन साथी की कोई खबर नहीं। ई चनी बाशुद वफ़ाए दोस्तां, मंदरी हबस व शुमा दर बोस्तां। क्या इसी का नाम दोस्तों की वफ़ा है कि मैं पिंजरे में पड़ा रहा और तुम बागों में ऐश कर रहे हो, और उन्हें कहना कि वो अपनी आज़ादी के बारे में मशवरा तलब करता है, वरना ये भी मुमकिन है कि तुम्हारी मुलाकात की हसरत के लिए इस दुनिया से रुखसत हो जाऊं। यारो, ये क्या इंसाफ है? क्या यही आईने वफादारी है? सौदागर ने वादा किया कि वो तुम्हारा ये पैगाम तुम्हारे हमजोलियों तक पहुंचा देगा। सौदागर सफ़र करता हुआ जब हिंदुस्तान पहुंचा और अपने तोते के बतलाए हुए पुरफज़ा जजीरे के से गुजरने लगा, तो वहां से तोतों के बोलने की आवाज़ें आने लगीं। वहां उसने उन्हें मुखातिब होकर कहा, ए तोतो, अपने एक बिछड़े हुए भाई का पैगाम सुन लो जो मेरे घर में है। वो सलाम कहता है और वो तुम पर अफसोस करता है कि तुमको उसके बगैर सब शाखों पर झूलना किस तरह भाता है। कोई उसकी मुलाकात की फ़िक्र करो। अभी सौदागर ने बमुश्किल अपनी बात मुकम्मल की थी कि दरख्त की शाख पर बैठा हुआ एक तोता फड़फड़ाने लगा और फिर बेदम होकर ज़मीन पर गिर पड़ा। चंद लम्हे तक उसका जिस्म थर थर कांपता गया। सौदागर सोचने लगा, बाज़ औक़ात ऐसी गुफ्तगू से खामोशी बेहतर होती है जो फसाद और इज़्तिराब पैदा करे। सौदागर इस पैगाम रसानी पर बड़ा शर्मिंदा हुआ कि जिसने नाहक अपनी ज़ुबान से एक जान गंवाई। तलवार का ज़ख्म भर जाता है मगर ज़ुबान का ज़ख्म नहीं भरता। ये मरने वाला शायद उस तोते का कोई अजीज़ है। मेरी इस बेमौका खबर से उसे इतना रंज हुआ कि बर्दाश्त न कर सका और मर गया। वहाँ से अफसोस करता हुआ रुखसत हुआ। कुछ अरसे बाद कारोबार से फारिग होकर जब अपने वतन वापस पहुँचा और अहले खाना को उनके हस्बे फरमाइश तहाइफ दिए, तोते ने पूछा, क्या मेरी फरमाइश पूरी की? मेरे हम जिनसों ने क्या जवाब दिया और तूने क्या देखा? सौदागर ने एक साथ आह भरी और चेहरे पर रंजो अलम के आसार नमूदार होने लगे। कहने लगा, बेहतर यही है जो कुछ हुआ मत सुन, वरना तुझे सदमा होगा। मैं खुद तेरा पैगाम देकर पछताता हूँ। अब तक इसकी मजम्मत मेरे दिल में है कि काश मैं पैगाम ना पहुँचाता। तोता बोला, है मालिक,
خدا کا واسطہ کیا بات ہوئی جو تو زبان پر لاتے ہوئے ڈرتا ہے؟ بے تکلف بیان کر، اب جو ہونا تھا ہو گیا۔ سوداگر کہنے لگا، جب میں ہندوستان کے اس پرفضا مقام پر پہنچا، وہاں کے طوطوں کو تیرا پیغام دیا اور جو تیرا حال تھا سب بیان کیا۔ معلوم ہوتا ہے کہ ان میں ایک طوطا تیرا درد آشنا اور عزیز تھا۔ میری باتیں سنتے ہی پھڑ پھڑا کر گرا اور تڑپ تڑپ کر مر گیا۔ شاید اسے تیری گرفتاری کا اتنا رنج پہنچا تھا کہ وہ برداشت نہ کر سکا۔ اس کے یوں دم دینے سے میں بے حد پشیمان ہوں۔ دیکھتے ہی دیکھتے سوداگر کے طوطے کے بدن پر تھر تھری چھوٹی، آنکھیں پتھرا گئیں اور صرف ایک آواز ہائے نکالی، کفس کے اندر گر پڑا اور تڑپتے ہوئے جان دے دی۔ سوداگر نے اپنی آنکھوں کے سامنے پیارے طوطے کو مرتے ہوئے دیکھا تو غم و اندوہ سے نڈال ہو گیا۔ ٹوپی سر سے اتار پھینکی، سینے پر بار بار ہاتھ مار کر روتا اور یہ کہتا کہ اے خوش بیاں طوطے، تجھے کیا ہو گیا؟ یہ تو نے کیا کیا؟ اگر مجھے خبر ہوتی تو یوں داغ جدائی دے گا تو یہ منحوس قصہ نہ سناتا۔ غرض دیر تک طوطے کے مرنے کے غم میں اسی طرح روتا رہا۔ جب خوب دل کی بھڑاس نکال لی تو مرے ہوئے طوطے کو قفس سے نکال کر باہر پھینک دیا۔ باہر پھینکنا تھا کہ فوراً وہ طوطا پھر سے اڑ کر درخت کی شاخ پر جا بیٹھا۔ اس مرے ہوئے طوطے نے آزاد فضا میں ایسی اڑان کی جیسے مشرق سے آفتاب ابھرتا ہے۔ سوداگر گزرا ہوا معاملہ بھول گیا، طوطے کی اس حرکت پر حیران و ششدر رہ گیا اور کہنے لگا، اے چالاک پرندے، یہ کیا ماجرا ہے؟ اے میرے بلبل، ذرا یہ تو بتا کہ ہندوستان کے طوطے نے تجھے کیا خفیہ پیغام دیا جسے تو بھانپ گیا اور جس سے تو میری آنکھوں پر اپنے مکر و فریب کا پردہ ڈالنے میں کامیاب ہوا۔ ارے غضب خدا کا، تو نے کمال دکھایا کہ ہمیں جلا کر خود روشن ہو گیا۔ طوطا بولا، میرے بھائی طوطے نے مجھے سبق دیا اور اپنے عمل سے بتایا کہ میں قید سے کس طرح رہائی پا سکتا ہوں۔ میں نے اس پیغام کو سمجھا اور اس پر عمل کیا۔ اس نے اشارہ یہ دیا کہ نغمہ گوئی اور میٹھی بول چال ترک کر، تو اپنی اس سحر انگیز آواز کے سبب ہی گرفتار قفس ہوا ہے۔ پھر اس نے میری آزادی کے لیے خود کو مردہ بنایا کہ اے نادان پرندے، اور ہر کس و ناکس کا دل خوش کرنے والے مردہ بن جا تاکہ قید سے نجات پائے۔ طوطے نے یہ کہہ کر اپنی جگہ کا رخ کیا۔ آخر کار ایک دن اپنے ساتھیوں کے پاس پہنچ گیا۔ ہر کے داد او حسن خود را ہر مراد، صد قضائے بد سوئے اورا نہاد۔ اس حکایت سے ہمیں درس حیات ملتا ہے، جس کو عالم اشکار حسن عطا ہوا ہے وہ 100 بلاؤں کا ہدف بنتا ہے۔ بہار کے موسم میں بھی پتھر پتھر ہی رہتا ہے، سرسبز و شاداب نہیں ہوتا۔ پس تو بھی اپنے آپ کو مٹا دے اور خاک ہو جا۔ خاک سے سبزہ اور پھول پھوٹ پڑتے ہیں تاکہ تجھ سے بھی لالا و گل اگیں۔ معزز ناظرین، اس حکایت کو آگے بھی شیئر کریں تاکہ دوسرے مسلمان بھی اس سے مستفید ہو سکیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔